सेशन में मैं आपको एडिट मेन्यू की कमांड्स के बारे में बताना चाहता हूं। एडिट मेन्यू को ओपन करने के लिए शॉर्टकट की आपके पास Alt E है और उसके अंदर आपको मजीद जो मेन्यूज दिखाई देंगे, जिसमें पहला मेन्यू आपका अनडू डिलीट यानी कंट्रोल Z है। किसी भी कमांड को अगर आप वापस करना चाहते हैं, कोई वर्क आपने किया हुआ है और आप उसे वापस लौटाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम अनडू कमांड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं यहाँ एक डब्बा ड्रॉ कर लेता हूँ, इस रिक्टेंगल को। अब मैंने एक रिक्टेंगल ड्रॉ किया है, अगर मैं चाहता हूँ कि इस रिक्टेंगल को मैं खत्म कर दूं, तो एक तरीका तो ये हो सकता है कि मैं डिलीट का बटन दबाऊंगा, ये खत्म हो जाएगी। या एडिट की कमांड में जाके अनडू क्रिएट यानी कंट्रोल Z कर दूंगा, अनडू की कमांड करूंगा तो ये चीज ऑटोमेटिकली यहाँ से खत्म हो जाएगी, ये देखिए। लेकिन अगर इस डिब्बे को मैं वापस लेके आना चाहता हूँ तो मैं इस डिब्बे को दोबारा भी ड्रॉ कर सकता हूँ, लेकिन वो डिब्बा जो मैंने पहले ड्रॉ किया था मुझे वही डिब्बा वापस चाहिए, तो मैं एडिट की कमांड पर जाकर रीडू क्रिएट यानी कंट्रोल शिफ्ट Z की मदद से इसको वापस ले आऊंगा। ये देखिए वही डिब्बा अपनी उसी पोजीशन पर जहां से इसको खत्म किया गया था वापस अपनी जगह पर आ चुका है। नेक्स्ट कमांड आपके पास इसमें आ रही है रिपीट की। ये हम नेक्स्ट आगे चलकर इसके बारे में पढ़ेंगे कि रिपीट की कमांड आप किस वक्त इस्तेमाल करेंगे। उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कंट्रोल X यानी कट की कमांड के बारे में। अगर मैं इस डिब्बे को यहां से कट करना चाह रहा हूं, यहां से उठाकर इसे किसी और जगह लोकेशन पर पेस्ट करना चाहता हूं, तो मैं इसे सिलेक्ट करवा लेने के बाद एडिट की कमांड पर जाऊंगा और कंट्रोल X या कट की कमांड पर क्लिक करूंगा, तो ये यहां से डिब्बा गायब हो जाएगा और दोबारा मैं एडिट की कमांड पर जाने के बाद पेस्ट की कमांड या शॉर्टकट की कंट्रोल V को इस्तेमाल करते हुए इसे पेस्ट करवा दूंगा। अब मैं ये आप देख सकते हैं कि डिब्बा यहां से कट हो जाने के बाद वापस इस जगह पर पेस्ट हो चुका है। लेकिन मैं इसकी अगर कॉपी करना चाहूं तो कंट्रोल C या एडिट पर जाने के बाद कॉपी की कमांड से इसको मैं कॉपी करूंगा और वापस पेस्ट की कमांड से या कंट्रोल V की मदद से इस पे पेस्ट पे क्लिक करूंगा। ये देखिए इस पर ये डिब्बा पेस्ट हो चुका है। ये हमारा सिलेक्शन टूल है, इसकी वजह से अगर मैं इसको नीचे लेकर आऊंगा तो आप देख सकते हैं कि पहले वाला डिब्बा हमारा मौजूद है और उसके बिल्कुल ऊपर एक बिल्कुल उसी साइज का एक डिब्बा पेस्ट हो चुका था जो हमने कॉपी किया था। एक बिल्कुल इसके नीचे एक और कमांड आपको दिखाई दे रही होगी, वो है डिलीट की कमांड। डिलीट की कमांड का मकसद है कि किसी भी चीज को यहां से खत्म कर देना। अगर मैं डिलीट की कमांड पर क्लिक करूंगा तो डेफिनेटली ये यहां से कमांड खत्म हो जाएगी। इस डिब्बे में वापस आते हैं, यहां पर आपको सिलेक्ट ऑल की कमांड दिखाई दे रही है। सिलेक्ट ऑल से आगे आपके पास ऑप्शंस आ रहे हैं कि आप तमाम ऑब्जेक्ट्स सिलेक्ट करना चाह रहे हैं। इस किस्म की जितनी शेप्स होंगी या जितने ग्राफिक्स होंगे उन्हें आप ऑब्जेक्ट्स का नाम देते हैं। जबकि आपने इसमें जो टेक्स्ट लिखा होगा उसको हम टेक्स्ट का नाम देंगे। तो एडिट की कमांड के अंदर आने के बाद सिलेक्ट ऑल के अंदर जो आपके पास ऑप्शन है वो ऑब्जेक्ट्स के उसका सिलेक्ट करना, टेक्स्ट को सिलेक्ट करना या ग्रिड लाइन्स जिनका इस्तेमाल हम आगे चलकर पढ़ेंगे उनको सिलेक्ट करने के हवाले से है। उसके इस तरह से नेक्स्ट कमांड आपकी फाइंड एंड रिप्लेस की कमांड है। अगर हम फाइंड ऑब्जेक्ट्स करना चाह रहे हैं, कोई ऑब्जेक्ट फाइंड करना चाहते हैं, तो आप इस कमांड को सिलेक्ट कर लेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहाँ आपके पास शेप्स दी गई हैं कि आपको कौन सी शेप तलाश करवानी है। सपोज हमारे पास रिक्टेंगल हमें जरूरत है, रिक्टेंगल की कमांड को मैं सिलेक्ट करवाना चाह रहा हूँ। इसको चेक लगाएं, इसे नेक्स्ट करें, तो ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ गया कि आपने रिक्टेंगल की कमांड को सिलेक्ट किया है, इसे नेक्स्ट करें और फिनिश पे क्लिक कर दें। तो जो रिक्टेंगल आपके इस डॉक्यूमेंट में मौजूद होगी वो आपकी हाईलाइट हो जाएगी। इस वक्त एक ही रिक्टेंगल हमारे यूज में है तो वही यहाँ पर हाईलाइट हो चुकी है। अगर मैं फाइंड ऑल करता हूँ तो उसमें क्या होगा, या फाइंड एक्स करता हूँ, ये देखिए आपको मेरी कोई रिक्टेंगल नहीं हो, एक रिक्टेंगल को बार बार फाइंड कर रहा है। जब वो अपनी सर्च कंप्लीट कर लेगा तो आपको ऑप्शन आएगा कि कोरल ड्रॉ हैज फिनिश्ड सर्चिंग दिस पेज। इसे आप जस्ट ओके कर देंगे और क्लोज कर दें। तो ये तरीका है अपने सब ऑब्जेक्ट्स को फाइंड करवाने का। लेकिन अगर आप कोई टेक्स्ट फाइंड करवाना चाह रहे होंगे तो आपको ऑप्शन देना होगा फाइंड टेक्स्ट विद RGB फिल्स। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करवाएं तो आपको टेक्स्ट मिल जाएगा। ताहम इसमें कोई टेक्स्ट नहीं लिखा हुआ तो इसमें ऑप्शन आ रहा है कि नो ऑब्जेक्ट्स आर फाउंड। इसे क्लोज करवा दें। नेक्स्ट आप चलते हैं आगे। आपका एक कमांड आ रही है यहाँ पे डुप्लीकेट की। ये कमांड आपकी उस वक्त हाईलाइट होगी जब किसी आप ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करवा लेंगे या किसी टेक्स्ट को आपने सिलेक्ट किया होगा। इस ऑब्जेक्ट को मैंने सिलेक्ट कर लिया है, इस पे एक मरतबा क्लिक करने के बाद तो आपकी डुप्लीकेट की कमांड जो है वो हाईलाइट हो चुकी है। इसकी शॉर्टकट की कंट्रोल D है। इससे मुराद है कि इस कॉपी की आपकी एक नई डुप्लीकेट, इसकी एक नई कॉपी इसके ऊपर क्रिएट हो जाएगी। ये देखिए जैसे भी इस पे क्लिक किया तो एक नया डिब्बा बिल्कुल उसी साइज का इसके ऊपर क्रिएट हो चुका है। इसे मैं डॉक्यूमेंट में माउस की मदद से कहीं भी मूव करवा सकता हूं।
یہ دیکھیے جتنی مرضی ڈپلیکیٹس آپ بنا لیں اس کی کنٹرول ڈی کی شارٹ کٹ کی سے یا ایڈٹ کے مینیو میں جانے کے بعد ڈپلیکیٹ پر کلک کرنے سے آپ کے پاس بہت سی شارٹ کٹس اور نئی نئی ڈپلیکیٹس تیار ہو جائیں گی. اس کے علاوہ آپشن آ رہا ہے کلون کا. کلون پہ آپ کلک کریں گے تو یہ دیکھیے کیا ہوگا کہ آپ کے جتنے آبجیکٹس تھے سارے کے سارے کلون ہو گئے ہیں یعنی کہ ان سلیکٹ ہو چکے ہیں. اس کے نیچے آپشن آپ کے ساتھ آ رہا ہے کاپی پراپرٹیز فرام. اس کو استعمال کو میں آپ کو کلر سے بتاتا ہوں کہ اگر میں اس ڈبے کو سلیکٹ کروں اسے میں گرین کلر دے دیتا ہوں. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ اس ڈبے کے اندر یہی سیم کلر آئے. اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ میں اس کلر کی مدد سے اس کو یہاں پہ استعمال کر لوں, یا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ میں ایڈٹ کی کمانڈ پہ جاؤں, کاپی پراپرٹیز فرام کی کمانڈ پہ کلک کروں اور ان تینوں آپشنز کو یعنی آؤٹ لائن پین, آؤٹ لائن کلر اور فیل کے کلر کو سلیکٹ کروا کے اوکے کروا دوں تو میری کرسر ایک ایرو کی شکل اختیار کرے گی بلیک کلر کے. اب مجھے اس آبجیکٹ کی پراپرٹیز اس سلیکٹڈ باکس میں انسرٹ کرنی ہے, تو میں اس باکس کو جس میں سے پراپرٹیز میں کاپی کرنی ہے اس پہ جا کر اس کرسر کو رکھنے کے بعد ایک مرتبہ کلک کروں گا تو وہ تمام پراپرٹیز میری اس باکس کے اندر آ کر آٹومیٹکلی کاپی ہو جائیں گی. جیسے اس کی آپ دیکھ سکتے تھے کہ آؤٹ لائن بلیک نظر آ رہی ہے اور اس کے اندر گرین کلر کی فیلنگ ہے, وہی تمام پراپرٹیز اس آبجیکٹ میں آ کر پٹ ہو چکی ہیں. نیکسٹ کمانڈ ہمارے پاس جو ہے وہ ہے انسرٹ انٹرنیٹ آبجیکٹس, کہ ہم اگر اس کے اندر کچھ انٹرنیٹ کے آبجیکٹس انسرٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں بہت سے آپشن دیے گئے ہیں. جیسے ایک سمپل بٹن کا آپشن ہے, یہ دیکھیے میں جیسے سمپل بٹن کے آپشن پہ کلک کیا تو میرے ایرو کے ساتھ ایک بٹن کی شیپ آپ کو دکھائی دے رہی ہے. میں کسی بھی جگہ پر جا کر اس پہ ایک بار کلک کروں گا تو یہ دیکھیں وہاں پہ ایک بٹن میرا انسرٹ ہو چکا ہے. یہ آپ کا زوم کا ٹول ہے, اس پہ اگر میں سلیکٹ کروانے کے بعد اس پہ اپنے ماؤس سے ڈریگ کروں گا تو یہ آپ کو بٹن واضح دکھائی دے گا بڑی اسکرین پر کہ یہ اس طرح سے ایک بٹن میں نے اس پہ انسرٹ کروا دیا ہے. میں دوبارہ اگر ایڈٹ کی کمانڈ پر جاؤں کوئی اور چیز انسرٹ کر لیتے ہیں, دیکھیے سبمٹ کا بٹن انسرٹ ہو جاتا ہے. تو اب میرے پاس آپشن آیا کہ سبمٹ کا بٹن میں کہاں استعمال کرنا ہے, یہ دیکھیے یہاں میں نے کلک کیا تو سبمٹ کا بٹن بھی اس میں آ گیا. تو یہ ایک ویب پیج ٹائپ پیج آپ یہاں پر کریٹ کروا سکتے ہیں. اس کی رائٹ کلک کرنے کے ساتھ آپ پراپرٹیز بھی سیٹ کر سکتے ہیں. میں اس پراپرٹیز کے اندر جاتا ہوں تو یہ دیکھیں یہاں پہ کافی سارے آپشن اس کے آگے ہیں. سبمٹ بٹن کی یہ پراپرٹیز ہیں کہ اس کے نام اور اس کی ویلیو, اس کی ویلیو سے مراد ہے کہ اس کا فنکشن کیا پرفارم ہوگا, وہ سبمٹ کا فنکشن ہی پرفارم کرے گا. اسے آپ کلوز کر دیں. اس طرح مختلف قسم کے انٹرنیٹ آبجیکٹس آپ یہاں سے انسرٹ کروا سکتے ہیں. پاپ اپ مینیو کروا لیں, آپشن لسٹ کروا لیں. یہ دیکھیے آپشن لسٹ کی صورت میں کیا آپ کے سامنے یہ نئی چیز آپ کے سامنے آئی ہے. یہ دیکھیے اس طرح کی ایک آپشن لسٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی جس کے اندر کچھ بھی کام کر سکتے ہیں. اس میں لکھائی وغیرہ کی جا سکتی ہے. اس کے بعد نیکسٹ جو ہمارے پاس آپشن ہے وہ انسرٹ نیو آبجیکٹ کا ہے کہ میں اس پہ کلک کرتا ہوں تو یہ آبجیکٹس کے شارٹ کٹس مختلف دوسرے پروگرامس کے شارٹ کٹ سے آپ یہاں بنا سکتے ہیں. جیسے کہ بٹ میپ امیج میں یہاں پہ شارٹ کٹ بنانا چاہ رہا ہوں. اس کے آپ آئیکن اگر دیکھنا چاہ رہے ہیں تو ڈسپلے ایز آئیکن پہ کلک کروائیں گے اور اسے اوکے کریں گے تو آپ کے سامنے ایک نئی ونڈو اوپن ہوگی ہے. یہ مائکروسافٹ پینٹ کی ونڈوز ہے. اگر میں اس کو مینیمائز کر دیتا ہوں تو یہ آپشن آپ کو یہاں پر دکھائی دے گا کہ یہ دیکھیے اس کا آئیکن یہاں پر آ چکا ہے. اگر اس آئیکن پر ڈبل کلک کروں گا تو یہ وہی ونڈو بٹ میپ والی جو میں نے شارٹ کٹ یہاں بنایا ہے اس کے اوپر انسرٹ ہو جائے گی, آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی. تو آپ اس کو استعمال ایزیلی کر سکتے ہیں. اسے کلوز کریں اور آپ اسے یہاں سے ڈیلیٹ بھی کروا سکتے ہیں اپنے کی بورڈ کے ڈیلیٹ بٹن کی مدد سے. زوم کو چھوٹا کرتے ہیں, ایڈٹ کمانڈ کی طرف چلتے ہیں. یہاں پہ آپ نے دیکھ لیا کہ اس میں کون سے آپشن ہیں. یہاں پہ تمام آپ کے آپشن دیے گئے ہیں کہ آپ کون کون سے شارٹ کٹس یہاں پہ بنا سکتے ہیں. تمام ورڈ, ایکسل, پاور پوائنٹ اور دوسرے ونڈوز کے آپشن یہاں پر آ سکتے ہیں.